अच्छा, मेरा आपसे सवाल ये है कि अभी रिसेंटली मैंने अभी आपका एक इंटरव्यू देखा जिसमें सीमा हैदर का चेहरा वगैरह जो है वो सोजा हुआ नजर आ रहा है और वो सारी चीजें नजर आ रही हैं। उस हवाले से आप क्या कहेंगे? बिल्कुल फैज भाई, वो तो दुनिया ने भी देखा, आपने भी देखा, हमने भी जो महसूस किया, जो वो तो साफ जाहिर था कि उसको 3 से 4 दिन पहले मार पड़ी है, बहुत जबरदस्त पिटाई उसकी हुई है। तो उससे मैंने एक सवाल किया भी था कि आप अपना चेहरा, आपको जो है आपके साथ लड़े गए 4 दिन पहले, बोलते नहीं, मेरे पास उस चीज के प्रूफ के साथ पिक्चर वगैरह हर चीज मेरे पास है और मैं साबित कर सकता हूँ कि उसको हकीकत में मार पड़ी है। ये ढकी छुपी बात नहीं है फैज भाई, बिल्कुल हकीकत में रियल उसको मारा जाता है, तब मिलवाया जाता है, जबरन जबरदस्ती बच्चों को बंद किया जाता है, तब इनको लाइफ पे बिठाया जाता है। ऐसा क्यों? बिल्कुल सही बात है। और आप देखें कि ये इनका पूरा चेहरा खुल के सामने आ गया। अभी आपने बताया कि आपके पास वीडियो सबूत भी हैं, ये तो बहुत बड़ी बात है। वो यहाँ पे तो कहती थी कि पाकिस्तान में उसके ऊपर तशद्दुद किया जाता है, लेकिन अब भारत में भी जाकर वो असल तो उसके ऊपर भारत में तशद्दुद किया जा रहा है, जिसके आप बता रहे हैं कि सबूत भी आपके पास मौजूद है। अच्छा, आप बार बार वो एक सवाल करने के बावजूद एक बात की समझ मुझे नहीं आई कि आपने जब उसे कहा कि मेरे बच्चों से मेरी बात करवाएं। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि आप जनरली इस इंटरव्यू के बारे में क्या कहना चाहेंगे, जो आपका लास्ट टाइम सीमा हैदर के साथ इंटरव्यू है, आप क्या कहेंगे इस इंटरव्यू के बारे में? जी सर, इंटरव्यू के बारे में, इंटरव्यू तो साफ है, सब लोगों ने भी कहा, मैंने भी कहा, जैसे देखा गया तो वैसे ही था। इनको मार पड़ी है, बिल्कुल भी इनको ये पता नहीं इसको क्यों मारा जाता है, या इनको जबरन बिठा के इनको इंटरव्यू दिया जाता है कि आप ऐसा बोलो ऐसा बोलो। जाहिर सी बात है, ये किसी के बच्चों को कैद करके दूसरे कमरे में बंद करके औरत को अलग बिठा के, तो ये तो देखो उनसे पूछना चाहिए। तो उसका सवाल इंडिया के लोग सीमा से सवाल करें कि आपके क्यों मार पड़ता है, क्या वजह है। मैं तो पुरसकून हूँ। देखो, जिस औरत ने गलत किया उसको अल्लाह पाक सजा दे रहे हैं, ये तो जाहिर सी बात है। जो देखो अपने धर्म के खिलाफ, अपने मुल्क के खिलाफ, अपने शोहर का खिलाफ, अपने माँ बाप तक कब्र नहीं देखा, उसको तो अल्लाह पाक उसको कभी माफ नहीं करेगा। खुद एक्सपोज हो रहे हैं, जो बच्चों से आपकी बात नहीं करने देते, और यही वजह कि इनका झूठ जो है वो पकड़ा गया, क्योंकि बच्चे जब आपसे बात करेंगे, आपको वो पहचान जाएंगे, तो ये तो इनका सारा झूठ पकड़ा जाएगा। और वो बार बार यही कहते हैं कि बच्चे असल चेहरा सीमा का नजर आएगा। वो कहता है कि हैदर को बच्चे पहचाने के भी नहीं, शुरू से लेकर आज तक मेरा यही सवाल है, बच्चों से क्यों बात नहीं करवाया जा रहा है। इतना अच्छा है सीमा, मैं तो बच्चों को जबरदस्ती तो नहीं लेके जाता है ना, वो इंडिया में, मैं पाकिस्तान में, आप फोन पे बात करो, फोन दो, बोलते फोन पे बात करने का अलाउ नहीं है बच्चों को। अगर हमारे मुल्क के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ, हमारे पाकिस्तानी लोगों के खिलाफ, तब तो बच्चों को मैक मुंह पे दिया जाता है कि क्या कहना चाहते हो। बिल्कुल सही बात है। मीडिया भाई सीमा से ये सवाल करें ना, ये सवाल उनका सीमा से बनता है ना। बिल्कुल सही बात है। अच्छा, मुझे पता चला था कि जब आपको लाइव में बुलाया गया उस वक्त मोमिन मलिक साहब भी आपके साथ लाइव में जा रहे थे, तो ये बाद में इंडियन मीडिया ने मोमिन मलिक साहब को लाइव नहीं लिया और आपको लाइव ले लिया। नंबर मेरे से लिया गया था, मोमिन मलिक साहब को उन्होंने बुलाया गया था शायद, फिर इनको इनवाइट किया नहीं किया, तो बोलते हैं मोमिन मलिक साहब होंगे, आप होंगे और हम आपका इंटरव्यू करना चाहते हैं। हमने बोला बिला शक करें, हमें कोई इतराज नहीं है। तो नहीं लेके आए, इसका रीजन उनसे ही पूछा जा सकता है। तो सीमा को किस बुनियाद पे लाए, मगर अल्लाह पाक ने तो फैसला दिया ना, उसने एक झंडे के तहत इनको लाके अचानक से बैठा दिया कि भाई सीमा है तो हम बिला शक हो, हमें क्या इतराज है उससे, आए अपनी बात रखे। अल्लाह पाक ने फिर भी हमारा इज्जत रखा, उसके मुंह पे एक दूसरा थप्पड़ मार दिया कि सीमा का चेहरा बिगड़ा हुआ था, उसके पास कोई सवाल का जवाब था ही नहीं। बिल्कुल सही बात है। और जो आप बात कर रहे हैं, मोमिन मलिक साहब को इन्होंने जानबूझकर लाइव नहीं लिया, क्योंकि वो आपको ट्रैप करने की और झूठा साबित करने की कोशिश कर रहे थे। और जो बात इंडियन मीडिया ने ये बात की कि हुकूमत ने मना किया हुआ है बच्चों को लेने का, तो देखें हुकूमत ने बाकी सारे काम जायज करार दिए हुए हैं, वो बच्चों के साथ मुजरा करे, डांस करे, वहां पे उसकी इजाजत है। लेकिन यहाँ पे जो है वो बच्चों का मजहब तब्दील करवाए, बच्चों से सारे काम करवाए, वो उसकी इजाजत है। लेकिन अगर उसके वालिद से बात करवाने की बात की जाए तो वो कहते हैं जी इस पे हुकूमत की इजाजत नहीं है। तो ये एक अजीब रवैया है भारतीय मीडिया का। बिल्कुल ऐसे, तो इनको ये हरकत ऐसा नहीं करना चाहिए। एक बार अगर 7 माह से रिक्वेस्टें कर रहे हैं तो आप बात करवाओ ना। सीमा सामने हो रहा है ना, कोई मीडिया वाला आज तक नहीं गया कि हाँ हमने आपके बच्चों से बात करवाई। उन्होंने कहा कि हमें बहुत सख्ती है, मना किया गया है, तो हमें अलाउ नहीं है बच्चों से आपको बात करवाएं। बाकी देखो अल्लाह दे रहे हैं, हम कोशिश कर रहे हैं। जैसे हमें अंसार बरनी के थ्रू जो हमने एजुकेट मोमिन मलिक साहब किया, बहुत अच्छा वकील है, इंशाल्लाह हम पर उम्मीद है
تو تمام لوگوں کی دعائیں ہیں, آپ لوگ شروع سے لے کر اچھے بھائی بہن ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, ظاہر کوئی نہ کوئی تو دعاؤں میں اثر ہوگا انشاءاللہ. اس 4 بچوں کی زندگی اس ٹائم مشکل میں ہے, تو انشاءاللہ وہ اب آسان ہونے والے ہیں اللہ کی کرم اور فضل سے انشاءاللہ سر. انشاءاللہ کیوں نہیں حیدر بھائی, لازمی. اچھا, بہت سارے لوگ جو ہیں وہ مجھے بار بار کمنٹ کر کے یہ بات کرتے ہیں کہ آپ سے یہ بات کی جائے کہ آپ جب انڈین میڈیا پہ جاتے ہیں تو آپ بڑے محتاط رہا کریں, اور اس وقت ساتھ مومن ملک کو یا کسی کو لے لیا کریں. اگر آپ نے اکیلے جانا ہے تو بڑے محتاط رہا کریں, کیونکہ وہ ٹریپ کر کے اس طرح کے سوال کرتے ہیں اور یک طرفہ سوال کرتے ہیں. ابھی لاسٹ انٹرویو میں بھی انہوں نے یہ بات کرنے کی کوشش کی, لیکن وہ خود اس میں پھنس گئے اور وہ پوری طرح سے یک ایکسپوز ہو طرفہ گئے. سوال کرتے ہیں, ان کو کوئی سوال بنتا ہے. اگر یک طرفہ سوال کرتے ہیں, سوال پھر بھی ان پہ ہی بنتا ہے, تو آپ یک طرفہ سوال کیوں کرتے ہو؟ اگر ان کی موقف رکھا جا رہا ہے, ہمارا کیوں نہیں رکھا جا رہا ہے؟ ظاہر سی بات ہے, اس بات میں بھی تو دم ہے نا, اس لیے ہماری سوال کا اہمیت نہیں دے رہے ہیں, سیما کو جو ہے نا اوپر کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہوتا, لوگ انٹیلیجنٹ ہیں, لوگوں کو پتہ ہے, شعور یافتہ لوگ ہیں کہ میری بات کیوں نہیں رکھا جا رہا. وزن والی بات میری ہے. 7 ماہ 8 ماہ سے بچوں کا بار بار ریکویسٹ میں کرتا ہوں, میرے سے میرے بچوں کی بات نہیں کروایا جا رہا ہے. تو یہ ایک سازش ہے, ایک پلان ہے, بھلے کریں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. ہم اپنے قانونی طریقے سے, لیگل طریقے سے ہم کوشش کر رہے ہیں, انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے, بچے آزاد ہو کر پاکستان میں آئیں گے انشاءاللہ. اللہ سے ہم پر امید ہیں اپنے رب پاک پہ. بالکل بالکل, انشاءاللہ ہم سب لوگ آپ کے ساتھ ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کی مدد بھی کرے گا. اچھا, میرا اس میں شازیہ آپ جلدی سے سوال کر لیں, کوئی حیدر بھائی سے کرنا چاہیے. حیدر, میرے کو یہ بات پوچھنا تھا, جب تم وہاں پہ لائیو پہ تھے تو وہاں پہ تمہارے باتوں کی جو کٹنگ ہو رہی تھی, تو سیما کو وہاں پہ فل سپورٹ مل رہا تھا بات کرنے کا موقع, تو پھر تم ایک ہی بات وہاں پہ مدعا رکھنا تھا کہ ایک بار وہ بڑے والے بچے کو, فرحان کو سامنے لے کے آؤ. تم یہ وہاں پہ ضد لگانا چاہیے تھا, ورنہ اپنا لائف پہ جو بات چل رہی تھی اس کو بند کر دینا چاہیے تھا. نہیں, کیوں بند کروں میں, کیوں بند کروں؟ بند تو پھر بھی انہوں نے کیا. بڑی بات کر رہے ہو, میں کیوں بند کروں؟ ان کو میرا تو یہی سوال تھا کہ بچوں کو کیوں نہیں لا رہے ہو. پھر بھی دیکھو, آیا سیما کس جھنڈے کے ساتھ بدنام ہو کر چلا گیا, اس سے مار پڑی ہوئی تھی, چہرہ ظاہر تھا, تو انہوں نے ایک پلاننگ کی, خود پھنس گئے. کوئی بات نہیں, ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے, سیما آئے نہ آئے, بھلے آئے, اب بھی آئے, لائف کیوں نہیں آتا, چپتا ہے نا. ارے سیما آتی, وہ سیما آتی کیوں نہیں آتی؟ اب سیما آنے کا فل موقع ہے اس کو, کیونکہ وہ تمہارے منہ سے کچھ ایسے باتیں پکڑنے کے چکر میں ہے وہ لوگ, کی طرح صاف ہے مجھے, تاکہ تم کچھ غلط بولو, تم غلط ایسی کوئی بات کرو تو وہ وہاں پہ کورٹ میں بتانے کے لیے, تو تمہارے کو وہاں پہ اس لیے تمہارے کو پردانہ بلائے تھے وہ لوگ دھوکے سے. وہ بات بلوائیں گے, سیما چور, سیما ہے کرمنل, سیما ہے پاکستان چھوڑ کر انڈیا میں سیما بیٹھا ہوا ہے, بات بھی میرے سے کریں گے. آئے بات کرے, میں تو بیٹھا ہوا ہوں, کوئی بھی سیما کو لے کر آئے میں بات کروں گا, مجھے کیا حرج ہے. سر انٹرویو کے بارے میں, انٹرویو تو صاف ہے, سب لوگوں نے بھی کہا, میں نے بھی کہا, جیسے دیکھا گیا تو ویسے ہی تھا. ان کو مار پڑی ہے, بالکل بھی ان کو یہ پتہ نہیں اس کو کیوں مارا جاتا ہے, یا ان کو جبرن بٹھا کے ان کو انٹرویو دیا جاتا ہے کہ آپ ایسا بولو ایسا بولو. ظاہر سی بات ہے, یہ کسی کے بچوں کو قید کر کے دوسرے کمرے میں بند کر کے عورت کو الگ بٹھا کے, تو یہ تو دیکھو ان سے پوچھنا چاہیے کہ اس کا سوال انڈیا کے لوگ سیما سے سوال کریں کہ آپ سے کیوں مار پڑتا ہے, کیا وجہ ہے. میں تو پرسکون ہوں. دیکھو, جس عورت نے غلط کیا اس کو اللہ پاک سزا دے رہے, یہ تو ظاہر سی بات ہے. جو دیکھو اپنے دھرم کے خلاف, اپنے ملک کے خلاف, اپنے شوہر کے خلاف, اپنے ماں باپ تک قبر نہیں دیکھا, اس کو تو اللہ پاک اس کو کبھی معاف نہیں کرے گا. خود ایکسپوز ہو رہے ہیں, جو بچوں سے آپ کی بات نہیں کرنے دیتے, اور یہی وجہ کہ ان کا جھوٹ جو ہے وہ پکڑا گیا, کیونکہ بچے جب آپ سے بات کریں گے, آپ کو وہ پہچان جائیں گے, تو یہ تو ان کا سارا جھوٹ پکڑا جائے گا. اور وہ بار بار یہی کہتے ہیں کہ بچے, اصل چہرہ سیما کا نظر آئے گا. وہ کہتا ہے کہ حیدر کو بچے پہچانے کے بھی نہیں. شروع سے لے کر آج تک میرا یہی سوال ہے, بچوں سے کیوں بات نہیں کروائے جا رہا ہے. اتنا اچھا ہے سیما, میں تو بچوں کو زبردستی تو نہیں لے کے جاتا نا, وہ انڈیا میں پاکستان میں, آپ فون پہ بات کرو, فون دو, بولتے فون پہ بات کرنے کا الاؤ نہیں ہے بچوں کو. اگر ہمارے ملک کے خلاف, اسلام کے خلاف, ہمارے پاکستانی لوگوں کے خلاف, تب تو بچوں کو میک منہ پہ دیا جاتا ہے کہ کیا کہنا چاہتے ہو.